ज़रा तसव्वुर कीजिए, एक ऐसी दुनिया जहां हवा सीधा किसी के इशारे पर चलती हो, समंदर की सतह के नीचे छुपी मखलूकात हों या आसमान में उड़ने वाले परिंदे, सब के सब एक ही हस्ती के हुक्म के ताबे हों। हम किसी पुरानी अफसानवी कहानी या हॉलीवुड की किसी फैंटेसी मूवी की बात नहीं कर रहे। आज इस तज्ज़िये में हम एक ऐसी हकीकत को एक्सप्लोर करने जा रहे हैं जो इंसान की सोच और ताकत की तमाम हुदूद को क्रॉस कर जाती है। ये एक ऐसी सल्तनत की तारीख है जिसकी मिसाल ना पहले कभी मिली और ना शायद क़यामत तक मिल सके। इस सवाल पर ज़रा गौर कीजिए। एक बादशाह जिसके पास सिर्फ इंसानों की नहीं बल्कि जिन्नात और परिंदों की बाकायदा फौज थी, वो कौन था जो जानवरों की आवाज़ें तक समझने की सलाहियत रखता था? ये सोचकर ही दिमाग सुन्न हो जाता है कि ऐसी रियलिटी भी एग्जिस्ट करती थी। लेकिन हकीकत ये है कि ये बेपनाह ताकत किसी इंसानी कोशिश, साइंस या टेक्नोलॉजी का नतीजा नहीं थी। ये सीधा अल्लाह की कुदरत का एक अजीम शान निशान था। ओके, तो चलिए इस हैरत अंगेज सल्तनत की गहराई में उतरते हैं। ये है हमारा पहला हिस्सा, एक हैरत अंगेज सल्तनत, नबी और बादशाह। ये अजीम हस्ती थी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के फर्जंद। इन्हें अल्लाह ताला ने दो ऐसी ज़बरदस्त खसूसियतें अता की थीं जो आम तौर पर एक साथ नहीं मिलती। वो एक अजीम नबी भी थे और एक पूरी दुनिया पर हुकूमत करने वाले जलाली बादशाह भी। यहाँ ये मवाजना देखिए, बिल्कुल क्लियर है। एक आम दुनियावी बादशाह की ताकत कहाँ तक होती है? ज़मीन के कुछ हिस्सों पर, दौलत पर या इंसानी रियाया पर। लेकिन दूसरी तरफ हज़रत सुलेमान हैं जिनकी हुकूमत की बॉर्डर्स में हवाएं, गायबी मखलूक़ात यानी जिन और यहाँ तक कि जानवर भी शामिल थे। ये चार्ट दिखाता है कि इनकी ताकत का स्केल किसी भी ह्यूमन इमेजिनेशन से कितना आगे था, और ये सब एब्सोल्युटली अल्लाह की अता थी। अब आते हैं उनके गैब पर हुक्म की तरफ। हिस्सा 2, हवा और जिन्नात पर हुकूमत। ज़रा इस स्पीड को सोचिए। हवा इनके तख्त को उड़ाकर महीनों का सफ़र सिर्फ चंद लम्हों में तय करवा देती थी। वक्त और फासले इनके आगे बिल्कुल सिमट गए थे। और फिर जिन्नात की फ़ौज, ये कोई आम मजदूर नहीं थे। ये एक ऐसी सुपरनैचुरल फोर्स थी जो इंसानों के लिए लिटरली नामुमकिन काम करती थी। वो अजीम व शान इमारतें और महल बनाते, समंदर की तह में गोते लगाकर वहाँ से कीमती मोती निकालते और ऐसे ऐसे मुश्किल प्रोजेक्ट्स कंप्लीट करते जिनका हम गुमान भी नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि ये इतनी ताकतवर और सरकश मखलूक भी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के आगे बिल्कुल बेबस थी। क्यों? क्योंकि इन्हें खुद अल्लाह ने इस काम पर मामूर किया था। ये कम्प्लीटली डिवाइन अथॉरिटी थी। अब इस मैसिव लेवल की ताकत से थोड़ा माइक्रोस्कोपिक लेवल पर आते हैं। हिस्सा 3, चींटी और हुदहुद का वाक़या, ताकत पर हिकमत। अब इस पूरी कहानी में जो चीज़ सबसे ज़्यादा दिल को छू लेने वाली है ना, वो रहमदिली का ये सबक है। एक दिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपनी उस अजीम व शान फ़ौज के साथ गुजर रहे थे। अचानक एक चींटी ने अपनी कौम को खबरदार किया कि जल्दी से बिल में छुप जाओ, कहीं सुलेमान और उनकी फ़ौज तुम्हें बेखबरी में कुचल न दें। सुभान अल्लाह, अल्लाह ने उन्हें इस नन्ही सी मखलूक की ज़ुबान समझने की सलाहियत दी थी। इतनी अनलिमिटेड पावर होने के बावजूद उन्होंने उस छोटी सी चींटी की बात सुनी और मुस्कुराए। उन्होंने फौरी तौर पर अल्लाह का शुक्र अदा किया। ये वाक़या साबित करता है कि अल्टीमेट पावर का मतलब जालिम होना नहीं है। हकीकी ताकत वही है जिसके साथ नरम दिली और एहसास जुड़ा हो। इस चींटी वाले इंसिडेंट से थोड़ा आगे बढ़ते हैं, एक और अहम किरदार की तरफ, हुदहुद। एक दिन हज़रत सुलेमान ने परिंदों का जायजा लिया तो देखा कि हुदहुद गायब है। जब वो वापस आया तो भाई वो कोई आम एक्सक्यूज नहीं लाया। उसने एक ऐसी हैरत अंगेज और शॉकिंग खबर दी जिसने तारीख बदल दी। उसने बताया कि उसने एक ऐसी कौम देखी है जिसकी हुक्मरान एक औरत है जिसे रानी बिल्कीस कहते हैं, और वो कौम अल्लाह के बजाय सूरज की पूजा करती है। इस एक छोटी सी रिकॉनेसेंस रिपोर्ट ने आगे चलकर उस लेजेंडरी वाक़े की बुनियाद रख दी जिसे हम सब जानते हैं। तो चलिए देखते हैं आगे क्या हुआ। हिस्सा 4, बिल्कीस के तख्त का मौजज़ा, ताकत का सबसे बड़ा इम्तिहान। हुदहुद की रिपोर्ट मिलने के बाद हज़रत सुलेमान ने रानी बिल्कीस को एक ख़त भेजा और बिल्कुल डायरेक्ट तरीके से अल्लाह की तरफ आने की दावत दी। ये मिस्टीरियस और पावरफुल पैगाम मिलने पर रानी बिल्कीस कम्प्लीटली दंग रह गई। उसने कुछ कीमती तोहफे भेजकर इस बादशाह की ताकत का अंदाज़ा लगाना चाहा, लेकिन उसे क्या मालूम था
کہ یہاں بات مادی دولت کی تو تھی ہی نہیں، یہاں بات روحانی طاقت کی تھی۔ اور پھر حضرت سلیمان کے دربار میں ایک بڑا سوال گونجا، تم میں سے کون بلقیس کا تخت ان کے مسلمان ہو کر آنے سے پہلے میرے پاس لا سکتا ہے؟ جسٹ امیجن، ایک عظیم و شان تخت صدیوں دور دوسری سلطنت میں سخت پہرے میں، اور اسے فوراً یہاں لانا تھا۔ اور اس موازنے پر ذرا غور کیجیے گا، یہ بہت کروشل ہے۔ ایک نہایت طاقتور اور خوفناک عفریت جن نے دعویٰ کیا کہ میں اسے آپ کے اپنی جگہ سے اٹھنے سے پہلے لا سکتا ہوں۔ یہ بظاہر ایک انبلیویبل سپر نیچرل بروٹ فورس تھی، لیکن دوسری طرف ایک ایسا انسان تھا جسے اللہ کی کتاب کا ڈیوائن نالج کا علم حاصل تھا۔ اس نے کیا کہا؟ میں اسے آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے لا سکتا ہوں۔ اور اگلے ہی لمحے تخت واقعی وہاں دربار میں موجود تھا۔ علم اور اللہ کی خصوصی قدرت کسی بھی میسو جن کی بروٹ فورس سے کہیں زیادہ برتر اور پاورفل ثابت ہوئی۔ نالج از لٹرلی پاور ہیئر۔ اب جب رانی بلقیس وہاں پہنچی اور دیکھا کہ اس کا اپنا مخصوص تخت ہزاروں میل دور سے اس دربار میں پہلے سے موجود ہے، تو اس کی حیرت کی کوئی انتہا نہیں رہی۔ اسے فوراً اندازہ ہو گیا کہ یہ کوئی عام مادی بادشاہ نہیں ہے جو پیسے یا فوج کے زور پر فتح حاصل کرتا ہے۔ یہ ٹوٹلی روحانیت اور اللہ کی قدرت کا جلوہ تھا۔ یہ سب دیکھ کر اس نے حقیقت کو ڈیپلی تسلیم کر لیا۔ اس نے جان لیا کہ یہ اللہ کے سچے نبی ہیں، اور وہ دلوں کی گہرائیوں سے اللہ کی وحدانیت پر ایمان لے آئی۔ واٹ اے مومنٹ! لیکن ہر عروج کا ایک انجام ہوتا ہے۔ آئیے اب کہانی کے اس حصے پر چلتے ہیں جو سب سے پروفاؤنڈ ہے۔ حصہ 5، آخری سفر اور دنیاوی طاقت کا کچا پن۔ یہاں ہم اپنی گفتگو کی رفتار کو تھوڑا ٹھہراتے ہیں، کیونکہ اتنی عظیم، اتنی انپریسیڈنٹڈ نیت و شوکت والی زندگی کا آخری سفر ایک نہایت گہری اور ایموشنل حقیقت پر مبنی ہے۔ یہ واقعہ یہ ظاہر کرتا ہے کہ دنیا کی تمام تر سپر نیچرل طاقتیں بھی اچانک ختم ہونے کے آگے کتنی مجبور ہیں۔ ایک دن حضرت سلیمان ایک عبادت گاہ کی تعمیر کی نگرانی کر رہے تھے۔ وہ اپنے عصا یعنی لکڑی پر ٹیک لگا کر کھڑے تھے، اور بالکل اسی خاموش بے حرکت حالت میں ان کی وفات ہو گئی۔ کوئی دھوم دھام نہیں ہوئی، کوئی پبلک گیدرنگ نہیں، وہ خاموشی سے اپنے رب کے حضور پیش ہو گئے، لیکن ان کا مبارک وجود ویسے ہی عصا کے سہارے وہاں پر کھڑا رہا۔ اور آپ جو بات میں بتانے جا رہا ہوں، یہ ساری سپر نیچرل طاقت کی ریئلٹی چیک ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات ہو چکی تھی، لیکن آس پاس موجود جنات کی عظیم فوج لگاتار بغیر رکے خوف کے مارے کام میں مشغول رہی۔ ان جنات کا یہ ایلوژن تھا کہ انہیں سب پتا ہے، انہیں علم غیب ہے، لیکن انہیں اس عظیم نبی کی وفات کا ذرا بھی پتہ ہی نہیں چلا۔ عرصہ گزر گیا، پھر کیا ہوا؟ ایک دیمک، ایک ٹوٹلی انسگنیفیکنٹ سے کیڑے نے اس لکڑی کو کھانا شروع کیا۔ عصا اندر سے کھوکھلا ہوا، کمزور ہو کر ٹوٹا، اور ان کا مبارک جسم زمین پر آ رہا۔ بس اس ایک لمحے میں ان مغرور جنات اور تمام مخلوقات کا یہ بھرم بری طرح ٹوٹ گیا کہ ان کا دنیا پر یا غیب پر کوئی بھی کنٹرول ہے۔ اور یہاں سے نکلتا ہے ہمارا سب سے بڑا سبق۔ حصہ 6، اصل طاقت صرف اللہ کی، عاجزی کا سب سے بڑا سبق۔ تو پوائنٹ کیا ہے؟ یہ پورا واقعہ ہماری سوچ کا رخ کمپلیٹلی بدل کر رکھ دیتا ہے۔ ایک چھوٹے سے کیڑے نے دنیا کی سب سے بڑی اور پاورفل سلطنت کی رفتار کو روک دیا۔ آج کی اس جدید دنیا میں انسان کو ذرا سا اختیار ملتا ہے، تھوڑی سی دولت آتی ہے یا کوئی پوزیشن مل جاتی ہے تو کتنا غرور آنے لگتا ہے۔ لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام کی پوری زندگی، ان کا پاور سٹرکچر اور آخر میں ان کی خاموش وفات ہمیں ایک پاورفل میسج دیتی ہے۔ بے انتہا قدرت ہونے کے باوجود ان کی گریٹنس ان کی مکمل عاجزی میں تھی۔ اصل علم غیب کا کسی مخلوق کے پاس نہیں، صرف اور صرف اللہ کی ذات کے پاس ہے۔ طاقت صرف ایک ٹیمپرری الہی تحفہ ہے۔ اتنی عظمت، اتنے انلیمیٹڈ ریسورسز، لیکن آخر میں سب کا سب وہی گیا جہاں سے آیا تھا، یعنی اللہ کے ایبسولوٹ کنٹرول میں۔ اس پورے تجزیے کے بعد بس ایک ہی سوال بچتا ہے جس پر ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے۔ جب اتنی مثالی، تاریخی اور انبلیویبل طاقت بھی اللہ کی مشیت کے آگے بالکل بے بس ہے، تو ہماری اس معمولی انسانی طاقت کی مجال ہی کیا ہے؟ اصل طاقت کس کی ہے؟ اس گہرے سفر سے اپنا سبق لیجئے اور ہمیشہ یاد رکھیے کہ الٹیمیٹ کنٹرول اصل میں کس کے ہاتھ میں ہے۔ امید ہے اس گفتگو نے سوچ و فکر کے کچھ نئے اور گہرے دروازے ضرور کھولے ہوں گے۔